अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा। आप देख रहे होंगे कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान बहुत देर के बाद, 7-8 बरस के बाद, मैं कहूँगा कि 2013 के बाद पहली दफ़ा एक जेन्युइन एंगेजमेंट, रेप्रोचमा और एंगेजमेंट की, जेन्युइन एंगेजमेंट की, सब्सटेंटिव एंगेजमेंट की सूरत हाल डेवलप करते नज़र आ रही है। ज़्यादा तो इस पर डिस्कशन उस वक्त शुरू हुई जब हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के एक ही हफ़्ते में खैर सगाली के 2 पैगाम, तो ख़ास करके दूसरा पैगाम पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के लिए, पाकिस्तान के लोगों के लिए 23 मार्च के हवाले से, पाकिस्तान डे के हवाले से, जब बर-ए-ज़ग़ीर के अंदर मुसलमानान हिंद ने अपने लिए अलग रियासतों का तसव्वुर पेश किया, डिमांड पेश की, उस दिन के हवाले से जो खैर सगाली का पैगाम आया बीजेपी के लीडर की तरफ से, उसके बाद से इस पर बहुत बहस छिड़ी कि नरेंद्र मोदी क्या करना चाह रहे हैं, क्यों करना चाह रहे हैं, क्या उनके अग़राज़ व मक़ासद हैं। लेकिन अब ये बात जो है, बहुत सी ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं कि नरेंद्र मोदी के जो पैगामात हैं, जो ख़तूत हैं, उन्हें आइसोलेशन में नहीं देखा जा सकता। ये बात बड़ी वाज़ेह है कि गुज़िश्ता कई हफ़्तों से, ग़ालिबन 2-3 महीनों से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक बैकडोर डिप्लोमेसी और चैनल्स जो हैं वो इस्टेब्लिश थे। जैसे डॉक्टर मोईद यूसुफ जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, वो उसमें अपना एक रोल भी प्ले कर रहे थे, और ये चैनल्स कम से कम दिसंबर 2020 से ये चैनल जो है ये ऑपरेट कर रहे थे। 4-5 की डेवलपमेंट्स हमारे सामने आई हैं। पहले हिंदुस्तान फरवरी, 1 महीना पहले फरवरी में हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मिलिट्री कमांडर्स के दरमियान, DGMOs के दरमियान 2003 के लाइन ऑफ कंट्रोल के सीज़ फायर को अफर्म करना और कहना कि हम इसकी पाबंदी करेंगे, ये एक फैक्ट, अब एक डेवलपमेंट हमारे सामने आई। फिर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का श्रीलंका जाते हुए हिंदुस्तान की एयर स्पेस से उनको गुजरने की इजाज़त आसानी से मिल जाना, वो हमारे सामने सिचुएशन आई। फिर चंद दिन पहले इस्लामाबाद डायलॉग के इख्तिताम में पाकिस्तान के मिलिट्री चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जो स्पीच थी, जिसमें उन्होंने हिंदुस्तान की तरफ इशारा करते हुए कहा कि दोनों मुल्कों को बैरी द पास्ट की उन्होंने टर्म इस्तेमाल की कि माजी को दफन करना होगा, यानी माजी से आगे जाना होगा। और उन्होंने वहाँ ये पे नहीं कहा कि यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशंस का कश्मीर के हवाले से उन्होंने जिक्र नहीं किया, बल्कि उन्होंने ये कहा, ना ही उन्होंने कहा कि आर्टिकल 370 को रेस्टोर होना चाहिए, बल्कि उन्होंने कहा कि ये डिपेंड करेगा कि जम्मू और कश्मीर, इंडियन ऑक्यूपाइड जम्मू और कश्मीर में किस किस्म की कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर जो है वो डेवलप की जा सकती है। और उसके बाद फिर नरेंद्र मोदी के पैगामात का आना, तो जब जनरल बाजवा के कमेंट सामने आए तो उस वक्त पाकिस्तान में बहुत इस पर बहस हुई। ये कमेंट्स उनके हिस्टोरिक भी थे, कंट्रोवर्शियल भी थे, बड़ी इस पर बहुत बहस हुई, बिकॉज PMLN का पूरा उस पर एक ट्रेंड चलता रहा कि अगर जनरल बाजवा ये कह रहे हैं तो फिर नवाज़ शरीफ जो है वो ठीक था, और ये कि हिंदुस्तान की तरफ कंसेशंस की जा रही हैं। लेकिन अब जब नरेंद्र मोदी के पैगामात आए हैं तो बात वाज़ेह हो गई है कि जनरल बाजवा की जो कमेंट्स थे वो इन आइसोलेशन नहीं थे, बल्कि एक प्रोट्रैक्टेड प्रोसेस जो है, जो कई हफ्तों से चल रहा था, उसके नतीजे में पब्लिकली ये कमेंट्स किए गए। ये एक सिग्नलिंग थी, ये ऑप्टिक्स का पार्ट था। और इन कमेंट्स के जवाब में हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं, उनके कमेंट्स आए। इससे पहले जनरल बाजवा के कमेंट्स से पहले इस्लामाबाद डायलॉग में ही प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो हैं, उनके भी कमेंट्स जो हैं वो सामने आए थे, जो एक कॉन्सिलिएटरी किस्म के जो हैं कमेंट्स हैं। उसके बाद हम देख रहे हैं कि इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से जो आबी माहिदा है हिंदुस्तान और पाकिस्तान, उसके हवाले से पाकिस्तानी डेलीगेशन जो है वो हिंदुस्तान में है। और फिर वीज़ा प्रोसेस जो है, उसमें स्पोर्ट्स पर्सनालिटीज़ जो हैं उनकी वीज़ा प्रोसेस को फैसिलिटेट करने की बात भी हो रही है। तो एक ऑप्टिक्स जो हैं वो जनरेट हो रहे हैं एंगेजमेंट के प्रोसेस के, खैर सगाली के प्रोसेस के, एक रेप्रोचमा के प्रोसेस के ऑप्टिक्स जो हैं वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में डेवलप कर रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ऐसा क्यों हो रहा है। मैंने इस हवाले से ये समझाने के लिए कि क्यों हो रहा है, इंग्लिश में ग्लोबल विलेज स्पेस के चैनल के ऊपर एक क्वेश्चन आंसर की शक्ल में एक बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव और मुफस्सल डिस्कशन भी की 3 दिन पहले, और उसे आप देख सकते हैं। मैं स्क्रीन पे भी आपको वो दिखा देता हूँ ताकि आपको उसको पहचानने में आसानी हो। और वो बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव डिस्कशन थी, उसे आप ज़रूर देखें। वो कॉम्प्रिहेंसिव इसलिए भी थी कि वो क्वेश्चन आंसर्स की शक्ल में है, और क्वेश्चन आंसर्स जो हैं वो ज़्यादा डेप्थ पैदा करते हैं रादर दैन द मोनोलॉग जो कि मैं भी कर रहा हूँ वीलॉग की शक्ल में, जिसमें मैं अकेला बोल रहा हूँ। ये एक लीनियर नैरेटिव है, और लीनियर नैरेटिव जो है उसके फ़ायदे भी हैं, उसके डिसएडवांटेजेस भी हैं। उसमें उतनी डेप्थ नहीं आ सकती जितनी क्वेश्चन आंसर्स में आती है, तो उसको आप ज़रूर देखें। फिर सवाल ये पैदा होता है, आपके जहन में सवाल पैदा होगा कि मैं ये फिर क्यों कर रहा हूँ, ये लीनियर मोनोलॉग डायलॉग क्यों कर रहा हूँ। ये मैं लीनियर मोनोलॉग डायलॉग इसलिए कर रहा हूँ कि मैंने कुछ वीलॉग्स देखे यूट्यूब के ऊपर पाकिस्तान में, ख़ास पॉपुलर, और
وہ اچھے ہیں, بڑے انفارمیٹیو ہیں, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ کچھ اس میں سے ایک غلط ڈائریکشن میں نیریٹیو جو ہے وہ چلا گیا ہے, اور ان 2-4 چیزوں کو, پوائنٹس کو میں ایڈریس کرنا چاہتا ہوں اپنے اس ویلاگ کے اندر. جو میں نے ویلاگ دیکھے ہیں اس میں نے دیکھا کہ تاثر جو 2-3 چیزوں کا آیا وہ یہ ہے کہ ہندوستان کے پرائم منسٹر نریندر مودی جو ہیں, ان کا جو یہ خطوط آئے ہیں یہ غالباً کسی شکست و ریخت کا کی نشاندہی کرتے ہیں, اور نریندر مودی جو ہیں وہ بڑے سخت انڈر پریشر ہیں, اور نریندر مودی جو ہیں وہ دنیا میں آئسولیٹ ہو چکے ہیں, وہ دنیا میں تنہا محسوس کر رہے تھے, اور پاکستان کی جو ڈپلومسی ہے ایگریسو گزشتہ 1 برس کی, اس نے انڈیا کو اور نریندر مودی کو ڈیفینسو پہ ڈال دیا ہے. اور پھر یہ کہ پاکستان کے برادر اسلامی ممالک سعودی عرب اور UAE جو ہیں, انہوں نے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان اس پریزنٹ رپروچما کو انیشیٹ کرنے میں بڑا امپورٹنٹ رول جو ہے وہ پلے کیا. تو یہ 3-4 قسم کے مطلب, اور یہ بھی ہے کہ ظاہر ہے کہ بہت شک سے بھی دیکھا گیا ہے, وہ ٹھیک ہے. اب یہ جو 3-4 پوائنٹس ہیں ان کو میں نے باقاعدہ لکھ کے اپنے سامنے رکھا, میں ان کو ایڈریس کرنا چاہتا ہوں ایک ایک کر کے. نریندر مودی تنہا رہ چکے ہیں دنیا میں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ گزشتہ 2 برس میں جب سے سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ پہ ہندوستان میں ایک بحث شروع ہوئی اور دنیا نے وہ سارا ایک مار دھاڑ دیکھی دلی کے اندر, پھر کشمیر میں 5 اگست 2019 کا جو انشروس کیا گیا, جو ایبروگیٹ کیا گیا آرٹیکل 370 کو, اس کے بعد انٹرنیشنل میڈیا نے پہلے سے کہیں زیادہ دلچسپی لی کشمیر کے حالات کے اندر, اور خاص کر کے امریکہ کے اندر, جہاں سری نگر اوریجن جو کشمیری کمیونٹی تھی اس نے اپنے کانگریس مین سینیٹرز کے سامنے, تھنک ٹینکس کے سامنے, میڈیا کے سامنے بہت زیادہ دہائی دی. اس میں نان ریزیڈنٹ انڈینز جو ہیں, انڈین کمیونٹی ادر دین دی کشمیریز, ان کے بھی بہت سی جو کرٹیسزم تھی مودی رجیم کی وہ شامل ہے. تو یہ تمام جو وجوہات تھیں اس کی وجہ سے کسی حد تک نریندر مودی کا جو امیج ہے وہ بڑا فرے ہوا ہے. پہلے بھی ان کے امیج کے اوپر ایک اگر آپ دیکھیں تو ان کا امیج جو ہے اس میں ایک ڈیموکریٹک امریکہ کے اندر ان کے امیج پہ طرح طرح کے سوالات تھے, لیکن ان کو ایک امیج پرابلم ضرور پیدا ہوا گزشتہ 2 برس. لیکن یہ کہنا کہ ان کا جو امیج پرابلم ہے, ان کی جو ایک ڈیفینسونیس ہے, اس کا تعلق پاکستان کی ایگریسو ڈپلومیسی سے ہے, یہ کہنا ٹھیک نہیں ہوگا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ گزشتہ 2-2.5 برس میں پاکستان کی فارن پالیسی اور ڈپلومیسی پہلے سے پچھلے 5-6 برس کے مقابلے میں بہت زیادہ بہتر آرگنائزڈ ہے اور اپنا پوائنٹ آف ویو پریزنٹ کر رہی ہے. لیکن نریندر مودی پاکستان کی وجہ سے انڈر پریشر ہیں, یہ اگر ہم بلیو کر لیں گے تو ہم بہت سی غلط فہمیوں کا شکار ہو جائیں گے, اور آگے ہم بہت سی غلطیاں کر بیٹھیں گے. ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ نریندر مودی کی بنیادی کمپلژنس کیا ہیں اور نریندر مودی کی اس اسٹیج پہ ریکوائرمنٹس کیا ہیں. اب آ جاتے ہیں UAE اور سعودی عرب کے رول میں. تو یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ہے سمجھنا کہ UAE اور سعودی عرب پہلے سے کہیں زیادہ آج امریکن کلائنٹ اسٹیٹ ہیں, اور جو کچھ بھی وہ کرتے ہیں اس کے پیچھے ایک امریکن بلیسنگ, اپروول اور حکمت عملی جو ہے وہ کار فرما ہوتی ہے. جو سب سے میں سمجھتا ہوں امپورٹنٹ چیز ہے جو اب تک جو ویلاگز میں نے دیکھے ہیں, جو میں نے بیانیہ پاکستان میں دیکھا ہے, اس میں سے جو مسنگ لنک ہے یا وہ کھل کے سامنے نہیں آیا وہ یہ کہ امریکہ میں ایک نئی ایڈمنسٹریشن ہے, بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے, جو واشنگٹن میں ایک نیا ورلڈ ویو لے کر آئی ہے. اس کی بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی چند بیسک فنڈامنٹل ضروریات ہیں, اور اس کے آنے کی وجہ سے انڈیا کو, پاکستان کو, چائنا کو, بلکہ بیسک خاص کر کے اگر ہم انڈیا پاکستان تک ہیں, انڈیا اور پاکستان دونوں کو ایڈجسٹ کرنا پڑ رہا ہے. اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ اس ایجنڈا کو ڈرائیو کر رہی ہیں جو اس وقت ہم ہندوستان پاکستان کے درمیان میں رپروچما دیکھ رہے ہیں. اور اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی وہ یہ ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن اس کوآڈ کو, جو کوادریلیٹرل ارینجمنٹ ہے امریکہ, جاپان, آسٹریلیا اور ہندوستان کے درمیان, اس کو بہت ہی روبسٹ بنیادوں پہ, بہت ایگریسو بنیادوں پہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن ری آرگنائز کر کے ایک ملٹی لیٹرل الائنس کھڑا کرنا چاہتی ہے ملٹری نیچر کا, چین کے خلاف, چین کے اثر و رسوخ کو کنٹین کرنے کے لیے. اور اس الائنس میں ہندوستان کا جو رول ہے اسے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کلیدی سمجھتی ہے, فنڈامنٹل سمجھتی ہے. ہندوستان کی انوالومنٹ جب ہوگی تو اس میں بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہندوستان کو پہلے سے کہیں زیادہ ملٹری مسل بلڈ اپ کرنے میں مدد دے گی, اور جب ملٹری مسل بلڈ اپ کرنے میں مدد دے گی تو پاکستان کی طرف سے اس پہ بہت زیادہ اعتراضات اٹھیں گے, پاکستان میں بہت زیادہ انسرٹینٹی ہوگی. پاکستان کی دہائی یہ ہوگی کہ آپ ساؤتھ ایشیا کے اندر ایک اسٹریٹجک جو امبیلنس ہے اس کو مزید ڈیپن کر رہے ہیں, اس کو بڑھا رہے ہیں. یہاں پہ جنگ کے اور انسٹیبلٹی کے خطرات ہیں, اور ظاہر ہے بالا کوٹ اسٹرائک کے بعد ان خطرات میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے.
اگر ہندوستان اور پاکستان کے درمیان بائیڈن ایڈمنسٹریشن بہتر آپٹکس اور ایٹماسفیرکس پیدا کرتی ہے تو پھر پاکستان کے بہت سے جو کنسرنز ہیں ان کو ایکسپریس کرنے کی سپیس جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، بیکاز آرگیومنٹ یہ ہوگا کہ امریکن ایڈمنسٹریشن نے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان میں بہتر تعلقات پیدا کر دیے ہیں اور یہاں پر جنگ کے یا انسٹیبلٹی کے خطرات جو ہیں وہ نہیں ہے. یہ ایک پوائنٹ ہے، مائنڈ میں رکھیے. دوسری اس وقت جو ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ نریندر مودی اور ان کی جو کیبنٹ ہے، ان کی جو انڈین اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کشمیر کے اندر اپنا بنیادی ہدف اور اپنا ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو کر لیا جب انہوں نے آرٹیکل 370 کو ایبروگیٹ کیا، اور اب وہ پاکستان سے کو انگیج کر سکتے ہیں فرام اے پوزیشن آف اسٹرینتھ. یعنی ان کے پاس ایک سپیس ہے پاکستان سے ڈیل کرنے کے لیے. وہ چھوٹی موٹی کنسیشنز جو ہیں پاکستان کے ساتھ کر سکتے ہیں. وہ آرٹیکل 370 کو تو واپس لینے پہ کبھی بھی رضامند نہیں ہوں گے، میرا خیال ہے بہت مشکل ہوگا ان کے لیے، لیکن وہ یہ کر سکتے ہیں کہ کشمیر میں پولیٹیکل ایٹماسفیئر کو امپروو کر دیں، جو ڈیموگرافک چینج کا پروسیس ہے اس کو تھوڑا سا سلو ڈاؤن کر دیں، تھوڑی سی ڈی ملٹرائزیشن کر دیں، کوئی میڈیا فریڈمز دے دیں، کچھ تھوڑی سی آزادی اور آپٹکس وہاں سے امپروو کر دیں. اور مغرب کے ذرائع ابلاغ کے تو یہ حالات ہیں کہ اگر آپ انٹرنیٹ کو ریزیوم کر دیں یا زیادہ انٹرنیٹ کی سپیڈ بڑھا دیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہیومن رائٹس میں یا اوور آل سچویشن جو ہے اس میں امپروومنٹ ہو گئی. تو اس قسم سے وہ سوچ رہے ہیں. تیسری ایک چیز ہے جس کی ریئل امپیکٹ کا مجھے کم از کم اندازہ نہیں ہے، لیکن انڈین میڈیا سے ان کی جو اسٹریٹجک تھنکنگ یا ڈسکشن ہے اس سے کچھ اندازہ ایسا ہوتا ہے کہ چین کے ساتھ جو گزشتہ برس سمر میں جون میں لداخ میں جو ہندوستان کا سٹینڈ آف ہوا اقصی چین اور پورے ایریاز میں، اس سے ہندوستان کے اندر ایک تھنکنگ ہے کہ وہ لائن آف کنٹرول اور لائن آف ایکچوئل کنٹرول، یعنی ایل او سی اور ایل اے سی کے درمیان میں ایک ٹو فرنٹ قسم کی جو سچویشن ہے بڑی فرسٹریٹنگ سی، اس میں انڈیا اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے. اور پاکستان کے ساتھ ٹینشن ایز آؤٹ کرنے سے وہ کسی حد تک اپنے اوپر یہ پریشر جو ہے اس کو بھی ریلیو کر سکتے ہیں. لیکن یہ کتنا اہم ہے اس موقع پہ میں اس کے بارے میں کلیئر نہیں ہوں، بٹ یہ فیکٹر ضرور ہے. اب کوارڈ جو ہے وہ کیا ہے، اس کو سمجھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اور کیوں اس کوارڈ کا رول بہت امپورٹنٹ ہے اس پوری چیز میں. ویسے تو کوارڈ ایک ملٹی لیٹرل الائنس تھا امریکہ، آسٹریلیا، جاپان اور ہندوستان کا، جسے قائم کیا گیا تھا 2004 کی سونامی کے بعد، تاکہ سونامی کے جو ریلیف آپریشنز ہیں ان کو بہتر آرگنائز کیا جا سکے. لیکن 2007 میں ڈک شینی نے، جو غالباً اس وقت ڈیفنس سیکرٹری تھے بش ایڈمنسٹریشن میں، انہوں نے کوشش کی کہ اس کو ایک ملٹری الائنس میں بدل دیا جائے. کچھ ملٹری ایکسرسائزز وغیرہ ہوئیں، اس کے آپٹکس ہوئے، لیکن 2010 میں ہندوستان اور آسٹریلیا نے یہ محسوس کیا کہ کوارڈ ایک کھلم کھلا اینٹی چائنا الائنس کی شکل اختیار کر رہا ہے، اور انہوں نے اس میں سے بہت حد تک وڈرا کر لیا. 2017 میں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے کوارڈ کو دوبارہ ری ایکٹیویٹ کیا. اس میں ایک ملٹری مسل لانے کی کوشش کی. ہندوستان کے ساتھ بہت سے جو پینڈنگ ڈیفنس ایگریمنٹس تھے ان کو دوبارہ سے ری ایکٹیویٹ کیا، ان میں جان ڈالنے کی کوشش کی، جس میں بیکا اور ٹرپل ہائیڈ پتہ نہیں کیا کچھ ہے، 2+2 جو ڈائلاگ ہے. اب اس میں ہم ذرا دیکھیں کہ اور کوارڈ جو ہے اس میں آپ دیکھیں کہ ایک جاپان ہے جو ایک پیسیفسٹ نیشن ہے، جس کو دوسری جنگ عظیم میں امریکہ نے بہت مارا اور اس پہ ایٹمی ہتھیار استعمال کیے ناگاساکی اور ہیروشیما میں. یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ جاپان ایک بڑا مسکولر رول پلے کر سکے گا چین کے خلاف، یہ بہت خام خیالی ہوگی کسی کی. آسٹریلیا کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ. امریکہ اور ہندوستان ہی بچتے ہیں کوارڈ میں بیسکلی. سو بیسکلی امریکن تھنکنگ یہ ہے کہ ہندوستان کو کھڑا کیا جائے ایز اے ملٹری الائنس، ایز اے نیول پاور ان دا ریجن. اس کے لیے پاکستان کی کنکرنس، پاکستان کی ایک طرح سے ایکسیپٹیبلٹی، لیجیٹمیسی، پاکستان کے ساتھ ٹینشنز کو ایز آؤٹ کرنا جو ہے، یا اس کا ماحول پیدا کرنا کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان تعلقات بڑے امپروو ہو گئے ہیں، پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ٹریڈ بھی تھوڑا سا چل پڑا ہے، کشمیر پہ ٹینشنز کم ہو گئی ہیں، لائن آف کنٹرول پہ ٹینشنز کم ہو گئی ہیں. سو ان ادر ورڈز یہ ہے کہ ہندوستان کا اس میں گول یہ ہوگا کہ جو کچھ فارورڈ ایکشن یعنی اسٹیٹس کو پلس انہوں نے کیا ہے اگست 2019 میں کشمیر میں، اس کو ایک طرح سے پاکستانی کنکرنس، لیجیٹمیسی اور ایکسیپٹنس جو ہے مل جائے. اسی لیے اس سٹیج پہ انڈین اسٹیبلشمنٹ یہ افورڈ کرتی ہے کہ وہ تھوڑا سا دھیمے انداز میں پاکستان سے بات کر سکتے ہیں، نرم لہجے میں بات کر سکتے ہیں، اس لیے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس اسٹریٹجک اسپیس ہے پاکستان کو تھوڑی بہت کنسیشنز جو ہے وہ دینے کے لیے. اس چیز کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے جیسے کہ ہم سچویشن کو آگے ڈیولپ ہوتے ہوئے دیکھیں گے. ایک اور میں بہت امپورٹنٹ چیز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. فروری 1999 میں جب
उस वक्त के बीजेपी के प्राइम मिनिस्टर हिंदुस्तान के अटल बिहारी वाजपेयी पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे और वो लाहौर में गए थे मीनार पाकिस्तान पे, और एक तरह से उन्होंने पाकिस्तान रेजोल्यूशन को अफर्म किया था। तो आज तक पाकिस्तान के अंदर जो PMLN के आइडियोलॉग्स हैं, जैसे एहसन इकबाल साहब हैं, और बहुत सा पाकिस्तान का मीडिया जो है इंग्लिश में भी, वो एक गलत फहमी की वजह से, फॉर लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ये समझते हैं कि वो एक ऐसा हिस्टोरिक मोमेंट था जहाँ बीजेपी ने पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस को हमेशा के लिए तस्लीम कर लिया था और उसके बाद एक बहुत बेहतर ताल्लुकात जो हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान डेवलप कर सकते थे। लेकिन जनरल मुशर्रफ ने कारगिल कर दिया, जो कि दर हकीकत नवंबर 1998 से वो इन प्लानिंग थी वो चीज़। तो जब उन्होंने वो कर दिया तो उसके बाद वो ताल्लुकात ख़राब हो गए। अदरवाइज़ हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में हम्की डोरी मामला जो है वो बहुत अच्छे हो जाते। मैंने कई टेलीविज़न प्रोग्राम्स में, कई यूनिवर्सिटी की प्रेजेंटेशंस में भी मैंने इस चीज़ को समझाने की कोशिश की है कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो डीप सीटेड मसले मसाइल हैं वो बड़ी एग्जिस्टेंशियल नेचर के हैं, जहाँ एक कंट्री हिंदुस्तान पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस को गलत समझता है। और 99 फरवरी में जब अटल बिहारी वाजपेयी यहाँ पे तशरीफ़ लाए तो दर हकीकत वो उस वक्त एक डीपली फेल्ट नीड थी इंडियन एस्टैब्लिशमेंट की, बिकॉज मई 1998 में जब हिंदुस्तान ने 5 न्यूक्लियर धमाके किए, तो हिंदुस्तान पहले ही न्यूक्लियर पावर था, वो धमाके हिंदुस्तान ने किए अपने आप को एक रीजनल पावर के तौर पे, बल्कि एक तरह से ग्लोबल पावर के तौर पे मगरब के सामने, दुनिया के सामने असर्ट करने के लिए। वो जो धमाके थे वो खालिस्तान पाकिस्तान डायरेक्टेड नहीं थे, वो एक डेक्लेरेशन ऑफ ग्रेट पावर डेक्लेरेशन था बीजेपी गवर्नमेंट की तरफ से दुनिया की तरफ। उसके बाद जो सैंक्शंस और जो रद्द-ए-अमल था अमेरिका का और मगरब का, उसको पैसिफाई करने के लिए, ठंडा करने के लिए, अमेरिका को, मगरब को, दुनिया को ये बताने के लिए कि देखिए हिंदुस्तान एक रिस्पॉन्सिबल पावर है, हम पाकिस्तान के साथ अपने मसाइल पे बात कर सकते हैं, चीज़ों पे बैठ के डिस्कशन कर सकते हैं, डायलॉग कर सकते हैं, पाकिस्तान को एंगेज कर सकते हैं। इस वजह से अटल बिहारी वाजपेयी ने वो ऑप्टिक्स और वो एटमॉस्फेरिक्स क्रिएट किए थे जब वो लाहौर आए थे। लेकिन पाकिस्तान के जो, और वो ज़ाहिर है कि जब उसके बाद जब 9/11 हुआ और दुनिया के हालात में बहुत बड़ी तब्दीली आई, तो हिंदुस्तान ने अपने नए स्ट्रेटिजिक इंटरेस्ट में अपने आप को रीअलाइन किया और आपने देखा कि उन्होंने बड़ी एग्रेसिव पाकिस्तान की तरफ अपनी स्ट्रेटिजिक डायरेक्शन रखी, फाटा के अंदर, अफ़गानिस्तान के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, सब जगहों में। मेरे कहने का मतलब ये है कि बाज़ दफ़ा रियासतों की मोमेंट्री नीड्स होती हैं। 1998-99 में इंडियन इस्टेब्लिशमेंट की वक्ती रिक्वायरमेंट्स थी पाकिस्तान को एंगेज करना, उन वक्ती रिक्वायरमेंट्स में उन्होंने पाकिस्तान को एंगेज कर लिया था। उस प्रोसेस ने वैसे भी चंद महीने ही चलना था, या ज़्यादा से ज़्यादा अगर कारगिल ना होता तो वो जो प्रोसेस ऑफ बॉन भूमि था उसने 9/11 तक चलना था और उसके बाद उसमें डिसरप्शन जो है वो हो जानी थी। इसी तरह इस वक्त का जो मोमेंट है, यहाँ पर नरेंद्र मोदी की इस्टेब्लिशमेंट ने पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से पाकिस्तान से बात करना चाहते हैं। कश्मीर के ऊपर अपना जो उनका फॉरवर्ड स्टेप है, आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करना और कश्मीर को हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन लीगल पार्ट डिक्लेयर करना, उसकी एफर्मेशन, उसकी एक्सेप्टेंस, उसकी रिकग्निशन, हाँ वो लिख के ज़ाहिर पाकिस्तान नहीं देगा, लेकिन वो उस एक्सेप्टेंस, रिकग्निशन हासिल उनको करनी है। और बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन की ज़रूरत ये है कि अगर मोदी एडमिनिस्ट्रेशन का इमेज थोड़ा सा बेहतर हो जाए, हॉस्टिलिटी साउथ एशिया में रिड्यूस हो, तो हिंदुस्तान के मिलिट्री मसल को चीन के ख़िलाफ़ बिल्डअप करने में अमेरिका की एक बहुत बड़ी सहूलत हो जाएगी। वो बड़े आसानी से, बग़ैर किसी क्रिटिसिज्म के, बग़ैर ये इल्ज़ाम लगे कि रीजनल इंस्टेबिलिटी वो पैदा कर रहे हैं, वो हिंदुस्तान को क्वाड में ज़्यादा तेज़ी से पुश कर सकेंगे। ये बेसिक एनालिसिस है जो मैं आपके सामने लाना चाहता था। आई होप इसको बहुत से लोग अंडरस्टैंड कर सकेंगे। अब इसमें एक चीज़ मैं सिर्फ ऐड कर दूँ कि ज़ाहिर है जो एंगेजमेंट और अप्रोचमा का प्रोसेस चला है, इसे पाकिस्तान रिजेक्ट नहीं कर सकता, इसे थ्रो अवे नहीं कर सकता। पाकिस्तान को इस प्रोसेस को रिस्पॉन्ड करना होगा। पाकिस्तान को देखना ये होगा कि उसको सिर्फ ऑप्टिक्स मिलेंगे या उसको कोई सब्सटेंटिव कंसेशन मिलेगी। जैसा जनरल बाजवा ने कहा, कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर इन द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। अब उन्होंने ये नहीं कहा 1947-48 यूएन रेजोल्यूशंस का जिक्र नहीं किया, ना उन्होंने आर्टिकल 370 जो है उसको वापस लाने की बात की है। लेकिन पाकिस्तान को बहुत गौर से ये देखना होगा कि ये मोमेंट जो है, जिसको पाकिस्तान में कुछ ऐसा मुझे लग रहा है गलतफहमी है कि ये एक पाकिस्तान ड्रिवन मोमेंट है, कुछ ऐसी यहाँ तासुर ज़रूर है। मेरा एनालिसिस ये है, माई 2 पेंस एनालिसिस, ये पाकिस्तान ड्रिवन मोमेंट नहीं है, ये मोदी बाइडन ड्रिवन मोमेंट है। इसमें नरेंद्र मोदी इस्टेब्लिशमेंट की कुछ बेसिक फंडामेंटल रिक्वायरमेंट्स हैं और कुछ
रिक्वायरमेंट्स बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन की हैं मोदी को इंगेज करने के लिए, उसका एक फेस लिफ्ट करने के लिए। इसका ताल्लुक क्वाड से है। पाकिस्तान के पॉलिसी मेकर्स और डिसीजन मेकर्स को, ख़ास करके प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को, जिनको अल्लाह सेहत तंदुरुस्ती दे मुकम्मल, वो तेज़ी से रिकवर कर रहे हैं। इस वक्त कोविड इन्फेक्टेड हैं, लेकिन वो ज़ाहिर ये सारी सिचुएशन देख रहे होंगे। उनको देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान ने जो एक एलिवेटेड स्ट्रॉन्ग पोजीशन ली थी अगस्त 2019 के बाद कश्मीर के हवाले से, अपने इंटरेस्ट के हवाले से, पाकिस्तान की क्या इस वक्त फंडामेंटल रिक्वायरमेंट्स होंगी जो पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के साथ डिस्कस करनी। वरना अगर पाकिस्तान अपनी प्रिंसिपल फंडामेंटल रिक्वायरमेंट्स को ठीक तरह से अंडरस्टैंड नहीं करेगा, तो ये जो एक ऑप्टिकल इल्यूजन इस वक्त पैदा किया जा रहा है, जिसको बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ड्राइव कर रही है, जिसमें इंडियन एस्टैब्लिशमेंट इसका हिस्सा है, इसमें पाकिस्तान को इन द लॉन्ग टर्म बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। थैंक यू सो मच।